जी बिल्कुल जी। इस वक्त कासिम नवीद कमर साहब ने हमें बताया है कि ऑलरेडी लॉन्च इसकी कल है ऑफिशियली फॉर्मली, लेकिन ऑलरेडी इन्वेस्टर्स जो हैं वो पीपीपी यूनिट से भी राब्ते में हैं और कॉन्ट्रैक्टर से भी राब्ते में कि वो इस इन्वेस्टमेंट में, इस पूरे प्रोजेक्ट में अपनी इन्वेस्टमेंट लगाना चाह रहे हैं, इस अपॉर्चुनिटी को अवेल करना चाह रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये जी इस तरह का, क्योंकि कराची की सिग्निफिकेंस अलग है ना, आपको पता है कि जी कराची इज अ पोर्ट सिटी, और अगर पोर्ट सिटी में इस तरह एक इकोनॉमिक जोन बनने जा रहा है जहाँ पे सारे टैक्सेस का भी इतना बड़ा है फ़ायदा, तो उसमें 100% जी मैं समझता हूँ कि ये बहुत ही एक मेगा प्रोजेक्ट होगा। इसमें जो उम्मीद की जा रही है कि सबसे ज़्यादा पैसे बाहर से आएंगे, और जिस तरह कहा सेक्रेटरी साहब ने कि जी इनका जो अपना एक आइडिया कि $5 अरब पाकिस्तान में इस प्रोजेक्ट के बाद आने की तवक्को की जा रही है। तो ये बहुत ही एक पॉजिटिव होगा जेस्चर इन्वेस्टमेंट के लिए। जब आप इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज लोगों को देते हैं, आपने जब अपने सवाल में कहा कि लोग बाहर जा रहे हैं, तो बाहर इसलिए जा रहे हैं कि लोग टैक्सेस की वजह से, कुछ लोगों को प्रॉब्लम होते हैं, कुछ लोगों को और इशूज होते हैं। लेकिन अगर गवर्नमेंट ऐसा प्रोजेक्ट लेके आ रही है जहाँ पे 10 साल तक आपने टैक्स नहीं देना, तो ये एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। इसमें आप देखिएगा कि मेरे ख्याल कब से बुकिंग 1-2 दिन में शुरू कर रहे हैं हम लोग, 2-3 महीने में जैसे बुकिंग स्टार्ट करेंगे तो इनको फौरी, अभी इंफ्रास्ट्रक्चर शुरू कर रहे हैं कल से, इनका ऑलरेडी काम शुरू हो गया, लेकिन जैसे ही ये बुकिंग स्टार्ट करेंगे तो यहाँ बहुत ही बड़ा उम्मीद की जा रही है कि जी इसका रिस्पॉन्स आएगा। और हुकूमत का मकसद ये है कि आप इन्वेस्टमेंट के इस तरह के एवेन्यूज खोलें कि बाहर का कोई इन्वेस्टर को कोई इंटरेस्ट उसका डेवलप हो। अच्छा शकील साहब ये बताइएगा, तक ये जो ना सनतकारी के लिए तैयार होगा और कितने यूनिट्स प्रपोज्ड हैं, कितने प्लॉट्स हैं इसमें, और कितना तखमीना है लगाया है कि ये कितने का प्रोजेक्ट है, टोटल जो जोन है ये कितने मालियत का प्रोजेक्ट है, और यूनिट्स कितने लगेंगे, कौन कौन से यूनिट को तरजीह दी जाएगी, एक्सपोर्ट ओरिएंटेड यूनिट्स हैं, लोकल हैं, किस टाइप के? देखिए इसमें हर किस्म का यूनिट लगेगा। इसमें स्मॉल, मीडियम और लार्ज सारे रखे कंपोनेंट रखे हैं, किसी किस्म की भी इंडस्ट्री यहाँ पे आ सकती है। और 1500 एकड़ इनिशियली इसके लिए ज़मीन दी गई है, और ये फर्दर एक्सटेंडेबल भी है कि हम देखेंगे अगर रेस्पॉन्स इंशाल्लाह ताला, जो हमें उम्मीद है, अगर 15 जैसे ने कहा कि 2 महीने में, अभी इसका इंफ्रास्ट्रक्चर शुरू हो गया है काम, 2 महीने में इसकी बुकिंग शुरू हो जाएगी। जैसे ही इसकी बुकिंग शुरू हो जाएगी, जो हम उम्मीद कर रहे हैं कि अभी भी प्री बुकिंग के लिए लोग राब्ते कर रहे हैं, तो फिर गवर्नमेंट इनको मजीद भी इसका फर्दर एक्सटेंड कर सकती है। स्टार्ट 1500 एकड़ से किया है, फिर हो सकता है कि इंशाल्लाह ये 15,000 एकड़ तक पहुंचे, और पूरे पाकिस्तान और पूरी दुनिया की इन्वेस्टमेंट जो है वो हमारे मुल्क में है। अच्छा शकील साहब ये बताइएगा, कब तक ये तैयार हो जाएगा कि सनतें लगना शुरू हो जाएगी? जैसे प्लॉट की अलॉटमेंट स्टार्ट हो जाएगी, मैंने कहा कि इंफ्रास्ट्रक्चर में काम 18 महीने का टोटल प्रोजेक्ट है। जैसे ही इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार होता जाएगा और लोग प्लॉट लेते रहेंगे, उनको जैसे उनको पोजीशंस मिलेंगी, तो लोग डेफिनेटली जल्दी आएंगे कि अपनी इंडस्ट्री स्टार्ट करें। अच्छा शकील साहब ये बताइए कि इस जोन के लिए, जैसे पहले भी आपने कहा था कि यहाँ पे खास तौर पे बसों की मैन्युफैक्चरिंग के लिए भी आप कह रहे हैं कि यहाँ पर इन्वेस्टर आए, तो किन किन ममालिक ने यूनिट लगाने के लिए अभी तक कोई राब्ता किया है या रजामंदी दिखाई है? दूसरा ये कि बिजली लाने के लिए कोई अलग लाइन बिछाने के लिए कोई है प्रोग्राम, कैसे आएगी बिजली, ये बड़ा मसला होता है। देखिए जी, यहाँ पे पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर जो है, बिजली, गैस, पानी, जितनी भी यूटिलिटीज़ की ज़रूरियात होती हैं किसी भी इंडस्ट्री में, वो सारी इनको प्रोवाइड की जाएंगी। नंबर सेकंड, आपका जो सवाल था कि ट्रांसपोर्ट के लिए, यस, चाइनीज़ कंपनीज़ ने इंटरेस्ट शुरू किया था कि वो मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लगाना चाह रहे हैं, तो जब धाबे जी जैसी एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी सबके लिए मौजूद होगी तो डेफिनेटली हर कोई इसमें आएगा। या आज मैं सिर्फ इस पे फोकस कर रहा हूँ, लेकिन अगर इस प्रोजेक्ट के अमन अमान की बात करें तो यस, ये प्रॉपरली गेटेड कम्युनिटी होती है, इसमें 100% सिक्योरिटी जो है वो प्रोवाइड की जाएगी। देखिए जी, मैं आपकी बात बताऊं, ये धाबे जी इकोनॉमिक जोन है और ये एक हाई एंड प्रोजेक्ट है। इंशाल्लाह ताला आपको पूरे पाकिस्तान का एक मॉडल प्रोजेक्ट नजर आएगा।
کامران بھائی کووڈ آ گیا بیچ میں، اس سے اگر آپ اور بھی پیچھے چلے جائیں کہ تو کچھ لٹیگیشن کے ایشوز تھے، کچھ لینڈ کے وہاں پہ ایشوز تھے، پورے پروجیکٹ کو اتنے خوبصورت طریقے سے ڈیولپ کرنے میں بھی ہمیں ڈیزائن کرنے میں بھی ٹائم لگا ہے، بیکاز ہماری کوشش یہی تھی کہ اس کو صحیح طریقے سے کریں ایٹ دی اینڈ، بنسبت اس بات کے کہ ہم جلد بازی میں سائن آف کر لیں کسی چیز پہ اور پھر بعد میں ریگریٹ کریں، تو اس کی ڈیزائننگ فیز ہے۔ صاحب میرا سوال یہ ہے کہ دابے جی آلریڈی انڈسٹریل زون ہے، پہلے بھی یہاں صنعتوں کے لیے کے حوالے سے لوگوں کو زمینیں دی گئی تھی، مگر آج تک ان افراد نے جنہوں نے آپ سے یہ زمینیں لی تھیں وہ ان لوگوں نے یا تو بھینسوں کے باڑے بنائے ہوئے ہیں یا وہاں پر انہوں نے پولٹری فارم بنائے ہوئے ہیں، ان سے زمینیں واپس لیں گے، ان کا کیا کریں گے مستقبل میں اس کو بچانے کے حوالے سے کیا؟ نہیں، میرے خیال سے میں اس بات پہ ایک وضاحت کر دوں کیونکہ یہ سوال بار بار آ رہا ہے۔ دیکھیں ہمارے ایس سی زی ایم سی جو ہماری کمپنی ہے جو یہ زمینیں دیتی ہے، اس کے جو لاز اور رولز بہت اسٹرکٹ ہیں، اسٹرنجنٹ ہیں، یہ ریئل اسٹیٹ کا پروجیکٹ نہیں بن سکتا، ٹھیک ہے، فرسٹ آف آل جب آپ یہ اور ود آئیڈیا کہ صرف جینیون انویسٹرز کو جائے جو واقعی میں انڈسٹری لگانا چاہتے ہیں، ہم 2 سال کے لیے آپ کو ایک پروویژنل الاٹمنٹ دیں گے جس کے اندر آپ نے اپنی کنسٹرکشن کرنی ہے، ایک دفعہ آپ کی کنسٹرکشن ہو جاتی ہے اور آپ اس میں سے کچھ آمدن وصول کرنا شروع کر دیتے ہیں، اس کے بعد ہی ہم آپ کو جو اس کا الاٹمنٹ لیٹر ہے لینڈ کا وہ دیتے ہیں، لیکن اس پورے پروسیس میں وی ورک وتھ یو، تاکہ ہماری بھی کوشش یہی ہے کہ وہاں پہ انڈسٹریلائزیشن ہو، اور ہرگز کوئی ریئل اسٹیٹ کا پروجیکٹ بنانے کی ہماری نیت نہیں ہے۔ سر یہ میرا سوال ہے کہ لاڑکانہ انڈسٹریل زون کا چیئرمین بلاول ایک ہے، اس کے ساتھ ساتھ دو اور کل جو ہے وہ بلاول بھٹو زرداری اس کا افتتاح کریں گے یا سی ایم صاحب کریں گے؟ کل بلاول صاحب انشاءاللہ اس کا افتتاح کریں گے، اور دیکھیں لاڑکانہ ہو، سکھر ہو، نواب شاہ ہو، حیدرآباد ہو، کوئی بھی ایسا ایریا، ٹھیک ہے، یہ وہ نیش ایریاز ہیں کراچی سے ہٹ کے، جیسے کوئی بھی باہر سے اگر دیکھتا ہے تو وہ تو یہی ازیوم کرے گا کہ انڈسٹری لگانی ہے تو آپ نے کراچی میں لگانی ہے، لاہور میں لگانی ہے، بڑے بڑے شہروں کے لیے۔ ہم اگر دور دراز علاقے میں جاتے ہیں، رورل ایریاز میں جاتے ہیں، تو ہمیں اس پروجیکٹ کو اس طریقے سے ڈیزائن کرنا ہوگا کہ وہاں پہ ایسے انسینٹیوز دیں لوگوں کو کہ کوئی اٹریکشن ہو۔ یہاں پہ فار ایگزامپل اگر آپ کی کراچی میں آپ زمین خریدتے ہیں 10 کروڑ روپے کی ایک ایکڑ، وہاں پہ شاید آپ کو وہی زمین 50 لاکھ روپے کا ملے، وہ ایک ایڈوانٹیج ہے، اور زیادہ ٹیکس کے ایڈوانٹیجز، مطلب آپ کو اس کو کسی طریقے سے ایسے کرنا ہوگا کہ انسینٹیوائز ہو کراچی سے زیادہ۔ ابھی ریسنٹلی ہم نے، بیکاز میں سیزا کا بھی چیئرمین ہوں، تو لاڑکانہ کا جو سائٹ ایریا ہے اس کو بھی ایس سی زی اسٹیٹس ایوارڈ کرایا ہے، اور کوشش کریں کہ اس کو بھی بہتر ڈیزائن کر سکیں تاکہ انٹرسٹ اس کا زیادہ کریٹ ہو۔ اچھا شرجیل صاحب یہ بتا دیں تھوڑا سا آخر میں سیاست پہ بھی بات ہو جائے، کل وزیر اعظم نے جو ہے وہ میرے خیال سے ڈیٹیل سے بتا دیا گیا ہے، یہ اس کے بارے میں سے میں یہ بتانا چاہوں گا کہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں گورنمنٹ آف سندھ نے 2010 سے پروجیکٹس کرنا شروع کیے، جس میں روڈ کے پروجیکٹ ڈیلیور کیے، بریجز بنائے، اسکول بنائے، ہاسپٹلز بنائے، اور پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ موڈ میں ایک سکسیزفل ماڈل گورنمنٹ نے پرائیویٹ سیکٹر کے ساتھ کام کرنے کا رکھا، جس میں ٹرانسپیرنسی اور ایفیشنسی سامنے آئی۔ یہ ہمارا پہلا اسپیشل اکنامک زون ہے جو اب گراؤنڈ بریکنگ جس کی ہو رہی ہے۔ اس کے علاوہ 3 ہم اور انڈسٹریل اکنامک زونز ہیں جن کی ہم فیزیبلٹی پہ کام کر رہے ہیں، وہ بھی انشاءاللہ جلدی لانچ کیے جائیں گے۔ اور اس کے علاوہ گورنمنٹ آف سندھ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ موڈ میں ویسٹ واٹر ٹریٹمنٹ، کلین ڈرنکنگ واٹر سپلائی، فارسٹیشن کے پروجیکٹس ہیں، فوڈ سائلوز کے فوڈ سیکیورٹی کو انشور کرنے کے لیے یہ پروجیکٹس، تو ہر سیکٹر میں ہم لوگ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں اب پروجیکٹ کر رہے ہیں، اور جس میں ہمیں کامیابی بھی مل رہی ہے، اور لوکل اور انٹرنیشنل انویسٹرز اس میں جو انٹرسٹ دکھا رہے ہیں، اس سے ہمیں پوری امید ہے کہ آگے ہم ان تمام سیکٹرز میں انویسٹمنٹ لا سکیں گے، اور انشاءاللہ جو گورنمنٹ کا ویژن ہے اس کے مطابق ان پروجیکٹس کو کمپلیٹ کر سکیں گے، جس سے سروس ڈیلیوری بھی امپروو ہوگی، جاب کریشن بھی ہوگی، اور ایک سسٹینیبل ڈیولپمنٹ ماڈل کی طرف آگے ہم بڑھیں گے۔ لائیں گے۔ I would love to reply on political questions, لیکن آج جو موقع ہے میں نہیں چاہتا کہ میں اس کو ڈائیورٹ کروں۔ میں آپ سے معذرت کرتا ہوں کہ میں آپ کے سوال کو ابھی رسپانس نہیں کر سکتا، اس کے بعد مجھ سے پوچھ لیجیے گا، اور آپ کو میرے جوابات بھی زیادہ پتہ ہے، یہ چیزیں ہم چیزیں ڈسکس کر چکے ہیں، تو ہم اس کو فوکس کریں کہ یہ کراچی شہر کے لیے، سندھ صوبے کے لیے، اور سب سے بڑی بات ہمارے پیارے وطن پاکستان کے لیے، اس سے بڑا ایک سنہری موقع نہیں آنے والا۔ یہ ایک چھوٹی چیز نہیں، ابھی ہم لوگ شاید
एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, एक रूटीन में चीज़ लग रही है कि जी हम लोग एक प्रोजेक्ट एक इकोनॉमिक जोन लॉन्च करने जा रहे हैं। इसके बाद जो रोज़गार के मौके मिलने हैं, और मैंने जिस तरह पहले कहा कि जिस दिन ये 1500 एकड़ जो प्रोजेक्ट है इस वक्त, जिस दिन ये प्रोजेक्ट की बुकिंग कंप्लीट हो गई और फिर जितना भी ये इसको एक्सपेंड करना पड़ा इंशाल्लाह ताला, और आप देखेंगे इसकी सिग्निफिकेंस क्या है, धाबे जी की आप देखेंगे, धाबे जी आपके पोर्ट से कितना करीब है, तो इसकी सिग्निफिकेंस माशाल्लाह बहुत है। आपको फ्यूचर में जो आपका कोल आता है वो रूट्स और सारे रूट्स, ये आप एक बहुत बड़ा एक माइलस्टोन जो है सिंध गवर्नमेंट वो अचीव करने जा रही है। ये पूरे पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी का मुकाम है, तो हम इसको मेरे ख्याल से कि ये एक खुशी का मौका है और इसको वी शुड सेलिब्रेट दिस। थैंक यू। 50,000 एम्प्लॉयमेंट मुतवक्के हैं, और सबसे स्पेशल जो इस वक्त इस प्रोजेक्ट में हमने मद्देनज़र रखा है इसमें वो है एक पॉलीटेक्निक इंस्टीट्यूट, जो कि हमारे जो टेक्निकल स्टाफ की कमी है जिसकी हमें हमारे मुल्क में इस वक्त अशद ज़रूरत है, इस चीज़ को भी इसमें जो है ना मद्देनज़र रखा गया है। तो ये इसकी जो है ना कुछ खसूसियाती प्रोजेक्ट जो मैंने आपको बता दी, बाकी जो है ना हमारे सेक्रेटरी साहब आपको इसके बारे में मज़ीद तफसीलात बता दें हैं, जिसकी वजह से इस प्रोजेक्ट के डायनामिक्स जो है वो बाकी इकनॉमिकल जोन से बड़े डिफरेंट हैं, और ये अपनी नौयत का वाहिद प्रोजेक्ट होगा पाकिस्तान में इंशाअल्लाह अज़ीज़, जो हमारी मुल्क की इकॉनमी में अपना एक मुस्बत रोल प्ले करेगा।